बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अरबों खरबों दुरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी औलाद, उनकी आल पर अल्लाह ताला मग़फ़िरत फरमाए, आपकी, मेरी और तमाम उम्मत के मुसलमानों की आमीन। नाज़रीन गिरामी, हज़ूर सैयदना गौसुल आज़म हज़रत सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह साहिब कश्फ़ व करामत थे। कुतुबुल सैर में आप रहमतुल्लाह अलैह की बेशुमार करामात मनकूल हैं। ज़ैल में आप रहमतुल्लाह अलैह की चंद करामात का तज़किरा किया जा रहा है। एक मर्तबा एक औरत हज़ूर सैयदना गौसुल आज़म हज़रत सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में अपने बेटे को लेकर हाजिर हुई और अर्ज किया कि मेरे इस बेटे को आप रहमतुल्लाह अलैह से दिली लगाव है, आप रहमतुल्लाह अलैह इसे अपनी गुलामी में कबूल फरमाए। मैं अल्लाह अज़्ज़वजल और आप रहमतुल्लाह अलैह की खातिर अपने बेटे पर अपने हक को माफ़ करती हूँ। हज़ूर सैयदना गौसुल आज़म हज़रत सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी ने इस लड़के को कबूल फरमा लिया। चंद रोज बाद वो औरत आई और अपने बेटे से मिलने के लिए आई तो वो लड़का आप रहमतुल्लाह अलैह के हुक्म से मुजाहदात में मशगूल था और बेहद लागर हो चुका था। इस औरत ने जब आप रहमतुल्लाह अलैह को देखा तो आप रहमतुल्लाह अलैह इस वक्त मुर्गी का गोश्त खा रहे थे। आप रहमतुल्लाह अलैह के सामने हड्डियां पड़ी हुई थी। इस औरत ने आप रहमतुल्लाह अलैह से कहा कि आप खुद तो मुर्गी खाते हैं जबकि मेरा बेटा सहत मुजाहदात में मशगूल है। हजूर सैयदना गौसुल आजम ने इस औरत की बात सुनने के बाद हड्डियों की जानब इशारा किया और हुक्म दिया कि अल्लाह अज़्ज़वजल के हुक्म से जिंदा हो जाओ। आप रहमतुल्लाह अलैह का ये फरमान था कि इन हड्डियों से एक सालम मुर्गी जिंदा खड़ी हो गई। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि जब तेरा बेटा इस मंजिल पर पहुंच जाएगा तो फिर जो चाहेगा खाएगा। एक मर्तबा हजरत सैयदना गौसुल आजम को अल्लाह के अज़्ज़वजल की जानब से हुक्म हुआ कि वो 700 मर्द और 700 औरतों को वासल बिल्लाह करें तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने अल्लाह अज़्ज़वजल के इस फरमान के मुताबिक मजमा आम पर नजर दुराई तो मजमा में से 700 मर्द और 700 औरतें अलहदा हो गईं। आप रहमतुल्लाह अलैह ने इन पर नजरे वलायत डाली तो वो सब वासल बिल्लाह हो गए। एक दफा हजूर सैयदना गौसुल आजम मदीना मनव्वरा में हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक पर हाजिरी देने के बाद बाप्यादा बगदाद शरीफ वापस तशरीफ ला रहे थे कि रास्ते में एक चोर जो के नाका लगाकर किसी मुसाफिर का इंतजार कर रहा था, इसने आप रहमतुल्लाह अलैह को करीब आने पर रोक लिया। आप रहमतुल्लाह अलैह ने इस चोर को देखते हुए दरियाफ्त किया कि तुम कौन हो। इसने कहा मैं देहाती हूँ। आप रहमतुल्लाह अलैह को बजरिया कश्फ इसकी बदनीयती की खबर होगी। इस दौरान इस चोर के दिल में भी ये ख्याल पैदा हुआ कि ये तो गौसुल आजम होंगे। आप रहमतुल्लाह अलैह ने इसके दिल की बात को बांधते हुए फरमाया कि मैं अब्दुल कादिर जिलानी हूँ। चोर ने जब आप रहमतुल्लाह अलैह की बात सुनी तो फौरन कदमों में गिर पड़ा और माफी का तलबगार हुआ। आप रहमतुल्लाह अलैह को इसकी इस हालत पर तरस आ गया। आप रहमतुल्लाह अलैह ने अल्लाह अज़्ज़वजल के हुज़ूर इसके लिए दुआ फरमाई तो नदाए गैबी आई कि ए गौसुल आजम इस चोर को सीधा रास्ता दिखाते हुए कुत्ता बना दो। चनाचे आप रहमतुल्लाह अलैह ने इस चोर की जानब नजर फरमाई और वो चोर आप रहमतुल्लाह अलैह के फैज़ रूहानी से कुतुब का दर्जे पर फाइज हो गया। नाज़रीन गिरामी, हजरत शेख अबुल अब्बास हिजर बिन अब्दुल्ला बिन हुसैनी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक मर्तबा मैंने खलीफा अबुल मुज़फ्फर यूसुफ अब्बासी को हजूर सैयदना गौसुल आजम हजरत सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी की खिदमत में मौजूद पाया। इसने आप रहमतुल्लाह अलैह से किसी करामत को देखने की दरख्वास्त की और कहा कि इससे मेरा दिल मुतमईन हो जाए। हजूर सैयदना गौसुल आजम हजरत सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी ने पूछा कि तू क्या चाहता है। इसने कहा एक सेब। हालांकि इस वक्त इराक में सेबों का मौसम न था
تو حضرت سیدنا عبد القادر جیلانی نے اپنا دست مبارک فضا میں بلند کیا اور دیکھتے ہی دیکھتے آپ رحمت اللہ علیہ کے ہاتھ میں 2 سیب آ گئے۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے ایک سیب ابو المظفر کو دے دیا اور دوسرا سیب خود رکھ لیا۔ ابو المظفر نے جب اپنا سیب چیرا تو اس میں سے کیڑا نکل آیا۔ حضور سیدنا غوث اعظم حضرت شیخ عبد القادر جیلانی نے جب اپنا سیب چیرا تو یہ اندر سے سفید تھا اور اس میں سے کستوری کی خوشبو آ رہی تھی۔ ابو المظفر نے وجہ دریافت کی تو آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ اس سیب میں سے کیڑا اس وجہ سے نکلا کیونکہ اس سیب کو ظالم کا ہاتھ لگا ہے۔ ناظرین گرامی، حضرت شیخ عبداللہ بن حضر حسینی موصلی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضور سیدنا غوث اعظم کی خدمت میں جب بھی کسی ایسے مرض کو لایا جاتا ہے جس سے طبیب جواب دے چکا ہوتا تو آپ رحمت اللہ علیہ اس مریض کے جسم پر اپنا دست مبارک پھیرتے جس سے وہ مریض تندرست و توانا ہو جاتا۔ ایک مرتبہ ایک شخص آپ رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں لایا گیا جو استسقاء کے مرض میں مبتلا تھا اور اس کا پیٹ پھولا ہوا تھا۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے اس کے پیٹ پر اپنے دست مبارک پھیرا تو اللہ عز و جل کے حکم سے تندرست ہو گیا جیسے اسے کوئی بیماری کبھی بھی لاحق نہ تھی۔ ناظرین محترم، حضرت ابو حفص عمر بن صالح بغدادی رحمت اللہ علیہ ایک مرتبہ اپنی اونٹنی کو ہانکتے ہوئے حضور سیدنا غوث اعظم حضرت سیدنا عبد القادر جیلانی کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کرنے لگے کہ حضور، میں حج کے لیے بیت اللہ شریف جانا چاہتا ہوں مگر میری یہ اونٹنی میرا ساتھ دینے کے قابل نہیں ہے اور فی الحال میرے پاس کوئی دوسری سواری بھی نہیں۔ تو حضور سیدنا غوث اعظم نے اس اونٹنی کی پشت پر ہاتھ پھیرا۔ اس کے بعد حضرت ابو حفص عمر بن صالح بغدادی رحمت اللہ علیہ نے اس اونٹنی کو ایذا لگائی تو وہ اونٹنی بیت اللہ شریف تک بھاگتی ہوئی گئی اور کوئی دوسری سواری اس کے نزدیک نہ آ سکی۔ ناظرین گرامی، حضرت شیخ ابو المظفر اسماعیل رحمت اللہ علیہ سے منقول ہے کہ ایک مرتبہ حضرت شیخ علی ہیبتی رحمت اللہ علیہ بیمار ہو گئے۔ حضور سیدنا غوث اعظم حضرت سیدنا عبد القادر جیلانی ان کی عیادت کے لیے تشریف لائے تو آپ رحمت اللہ علیہ نے ان کے نزدیک کھجور کے 2 درخت دیکھے جو 400 سال سے خشک تھے اور ان پر پھل نہیں آتا تھا۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے ان درختوں کے نیچے بیٹھ کر وضو کیا اور 2 رکعت نماز ادا فرمائی۔ کچھ دن گزرنے کے بعد ان درختوں پر پھل لگ گئے اور وہ دوبارہ سے سرسبز و شیطاب ہو گیا۔ ناظرین گرامی، روایت میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ حضور سیدنا غوث اعظم حضرت سیدنا عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ وعظ فرما رہے تھے اور تیز ہوا چل رہی تھی۔ اس دوران ایک چیل آپ رحمت اللہ علیہ کی مجلس سے گزری جس کی وجہ سے حاضرین محفل کی توجہ ہٹ گئی۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، اے ہوا، اس چیل کا سر اڑا دو۔ آپ رحمت اللہ علیہ کا یہ فرمان تھا کہ اس چیل کا سر تن سے جدا ہو گیا اور وہ 2 حصے ہو کر گر پڑی۔ آپ رحمت اللہ علیہ مسند سے اترے اور اس چیل کا سر اور تن اپنے ہاتھوں میں لے کر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی اور اس چیل پر ہاتھ پھیرا۔ وہ چیل اللہ عز و جل کے حکم سے زندہ ہو کر اڑ گئی۔